अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है सब खुश होंगे, आबाद होंगे। अल्लाह सबको खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। आज का व्लॉग भी बहुत मज़े का है और आज है शॉपिंग। फिर एक दफ़ा वीकेंड है, सभी शॉपिंग पे जा रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। तो मैंने कहा चलें आपसे लैम्प लाइट के स्टिच कपड़े भी शेयर कर लूँ। और ये मुझे बहुत अच्छे लगे थे और हैं भी बड़े खूबसूरत। ख़ासतौर पे ये वाइट वाली शर्ट तो बहुत ही प्यारी है। इसमें ना सितारों का काम किया हुआ था, हल्का हल्का, बड़ा खूबसूरत सा जैसे होता है। और ये सारे जो इसके हैं काम वाले ड्रेसेस बहुत ही नफीस काम था। और ना सबसे बड़ी बात, चुभने वाला कपड़ा नहीं था। यानी कि अगर हम बाज़ार से लेते हैं अच्छे होते हैं, ठीक है, मगर कपड़े में ना थोड़ी सी एक अकड़ाहट और थोड़ी सी चुभन सी होती है, जो हम जब पहनते हैं ना तो अजीब सी ना कंफर्टेबल फील नहीं होता। ये जो लैम्प लाइट या किसी भी ब्रांड का आप कपड़ा लेंगे ना तो उससे आपको यानी कि अजीब सी घबराहट या ऐसे चिड़चिड़ापन या कुछ इस तरह की फीलिंग नहीं आएगी, क्योंकि बड़ा सॉफ्ट कपड़ा होता है। जब आप पहनते हैं वो ना बहुत इत्मीनान सा फ़ील होता है। तो जब आप कोई चीज़ अच्छी पहनेंगे, इत्मीनान फ़ील होगा, तो फिर आपको मज़ा ही आएगा ना। तो टाइम भी अच्छा गुजरेगा, क्योंकि जब इतना प्यारा सा ड्रेस पहना हो जिसमें आपकी फ़िटिंग अच्छी आ रही हो, कट्स अच्छे हों, ड्रेस का डिज़ाइन बहुत प्यारा, और आपके 2-4 दोस्त या आपकी बहन या कोई भी आपसे आके पूछे ड्रेस कहाँ से लिया, बहुत प्यारा है। तो वैसे भी हम सब ख़वातीन की साइकी है, कोई हमारी ड्रेस की तारीफ़ करे या कहे कि ड्रेस बहुत प्यारा है, कहाँ से लिया है, कैसा है, तो हमें बड़ी खुशी महसूस होती है। क्योंकि हम सारी ख़वातीन को ड्रेसेस का तो एक क्रेज़ है। ड्रेसेस, ज्वेलरी, पर्स, शूज़। और हम लोग सबसे पहले हमारा होता भी है कि हम कहीं जा रहे हैं, कुछ अच्छा सा पहन लें, कुछ अच्छा सा तैयार हो जाएं। और सबसे पहले तो हम अपने लिए तैयार होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है कि हम कहते हैं कि भाई हम ऐसी जितनी भी ख़वातीन हैं मेरे लिहाज के मुताबिक, तो सबका पहले ये होता है कि हम बहुत अच्छी लगें और अपने लिए। और दूसरे नंबर पे जो घरेलू ख़वातीन हैं वो अपनी फ्रेंड्स, अपनी बहन भाई, बहनें, अपनी नंदें, अपनी देवरानियाँ, जेठानियाँ, बस इन्हीं के अंदर ही फ़ोकस होना चाहती हैं कि हम अच्छी लगें, जो एक घरेलू ख़वातीन हैं। हाँ, जो प्रोफ़ेशनल लाइफ़ में होती हैं, जैसे कि कलीग्स होती हैं उनकी, जो जॉब करती हैं, उनकी डिफ़रेंट सोच हो जाती है। क्योंकि मैं खुद हाउसवाइफ़ हूँ, तो मैं उसके बारे में आपसे शेयर कर सकती हूँ, बाकियों के बारे में कुछ नहीं कह सकती। वैसे एक बात है कि आजकल दौर में हम किसी के बारे में भी कुछ नहीं कह सकते, जो बात हकीकत है। हाँ, ड्रेसेस की और ज्वेलरी की और पर्सों की और मेकअप, परफ्यूम्स, इन सब चीज़ों के लिए इसलिए हम कह सकते हैं कि जब हम मार्केट में जाते हैं, मॉल्स में जाते हैं, तो हर जगह पे यहाँ पे ख़वातीन पाई जाती हैं। कुछ ड्रेस ट्राई कर रही होती हैं, कुछ देख रही होती हैं, कुछ रश होता है। तो उससे समझ आती है कि ख़वातीन की साइकी क्या है। क्योंकि जो जितने अब एक्सपेंसिव नाइकी है, ये एडिडास है, या उसके अलावा नाइकी है, एडिडास सॉरी, और इंजन वगैरह, जो जैसे भी मेल के स्माइल है, जिसमें फ़ीमेल अगर नहीं है, मेल्स हैं, फ़ीमेल भी हैं, थोड़े से हैं। और जैसे जिम वाले हो गए, या कैजुअल में जो पसंद करती हैं लड़कियां, ज़्यादातर तो यही इस तरह के ड्रेसेस ही पसंद किए जाते हैं पाकिस्तान में। बाहर के मालिक की बात दूसरी है, वहाँ पे फिर सर्दियों के लिहाज से जैसा देश वैसा भेस करना पड़ता है। बहरहाल पाकिस्तान में इन शॉप्स पे इतना रश नहीं होता, जबकि ये सफ़ायर, निशात, लैम्प लाइट बहुत रश होता है। और लैम्प लाइट के तो मुझे स्टिच कपड़े वाक़ई बहुत पसंद हैं। मुझे लैम्प लाइट वैसे ओवरऑल बहुत पसंद है, मुझे उसका स्टफ़ अच्छा लगता है, मज़ा आता है। और इसके मुझे स्टिच कपड़े तो वाक़ई बहुत पसंद हैं लैम्प लाइट के। इनके ट्राउज़र की फ़िटिंग बहुत मज़े की होती है और स्टाइल बड़े प्यारे-प्यारे हैं इनके पास। और रेडी टू वियर तो बहुत ही प्यारे, आप जाएँ लें। कट्स बहुत खूबसूरत हैं और स्टफ़ भी बड़ा कमाल किस्म का। कोई प्रमोशन वीडियो नहीं है, बस मुझे एक चीज़ अच्छी लगती है तो मैंने कहा आप लोगों से शेयर करूँ। क्योंकि इस तरह तो हम एक-दूसरे को मशवरा देंगे ना कि कहाँ पे हमें कपड़ा अच्छा मिल रहा है। और रीज़नेबल भी है, रेट भी सही है इनके, इतने हाई रेट नहीं है। आजकल आप देखें ना, मास्टर साहब भी आपसे ठीक-ठाक पैसे ले लेते हैं। फिर लेसें लें, फिर कपड़ा लें, और फिर जाके सर खपाएँ, डिज़ाइन सोचें, कॉपी उठाएँ, प्रिंट निकलवाएँ, फिर मास्टर साहब को जाके दें, और फिर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारा कपड़ा अच्छा बन जाए, अच्छा बन जाए। फिर ही जाके अच्छे बनते हैं कपड़े, जो आजकल का दौर चल रहा है। बहरहाल मुझे ये ब्लैक ब्लू भी बहुत प्यारा लगा था, और ये पीची बड़ा खूबसूरत सा कलर है। मगर सर्दियाँ आ गई हैं ना, तो इसमें बड़े डार्क से और वाइब्रेट से कलर हमें मज़ा देते हैं। मैजेंडा हो, रेड हो, पर्पल हो, ऑरेंज हो, इस तरह के कलर्स आएंगे तो सर्दियों में ठंड का बड़ा मज़ा आता है। ठंडे ठंडे में रेड लिपस्टिक लगाई हुई और साथ में इतने हैवी से ड्रेसेस पहने हुए बड़ा मज़ा आता है। डार्क कलर तो वैसे मुझे बहुत पसंद है और अच्छे भी लगते हैं। आपका अगर फेयर कलर है, या दबता हुआ रंग है, या गंदमी है, कोई भी है, तो सब पे डार्क कलर बहुत उठते हैं। और जो घरेलू ख़वातीन हैं उनके लिए डार्क कलर इसलिए भी सही रह जाते हैं कि भाई घर के काम करने हैं, खाना बनाना है, बर्तन धोने हैं, सफाई करनी है, तो अगर कोई छींटा लग जाए, कोई निशान लग जाए,
تو اتنا واضح بھی نہیں ہوتا، جبکہ لائٹ کلر کے اندر بہت جلدی اگر ہم کچن میں جا رہے ہیں 2 منٹ میں ڈریس خراب۔ بہرحال وہ لگتا اچھا ہے، گریسفل لگتا ہے، ہاں جب آپ کہیں پارٹی ویئر میں ادھر ادھر جا رہے ہوں تو پہنے، مگر آج کل ہیں سردیوں کے لحاظ سے ڈارک کلر پرفیکٹ ہے، بہت خوبصورت لگتے ہیں، بہت پیارے لگتے ہیں، پہنے ہوئے بھی بہت اچھے لگتے ہیں۔ باقی آپ سب کی اپنی اپنی چوائس ہے، آپ جیسا پہنے، مگر جیسے ٹھنڈ آ رہی ہے نا، ٹھنڈ میں تو ذرا کلرز کو انجوائے کرنا چاہیے، کیونکہ گرمیاں پاکستان میں تو اب بہت زیادہ گرمی ہونے لگ گئی، اور ہم جس سٹی ملتان میں رہتے ہیں ادھر تو سردی بھی بہت دیر سے آتی ہے، تو یہاں پہ ہم لائٹ کلر اتنا پہن لیتے ہیں گرمیوں کے اندر کہ سردیوں کے جو 1-2 مہینے ایک مشکل سے آ جاتے ہیں، تو اس میں تو ہمیں وائبریٹ سے کلر پہننے چاہیے نا، جو آنکھوں کو بھی اچھے لگیں اور ہم پہنے ہوئے بھی اچھے لگیں۔ اور کلر، ویسے بھی کلرز کے ساتھ ہی مزہ آتا ہے، بندے کی نا شخصیت بھی نکھر جاتی ہے، اور ویسے اگر آپ روز شام کو ڈیلی طور پہ تیار ہوں، کپڑے اچھے پہنیں، بال شال بنائیں، ہلکا سا میک اپ کر لیں تو آپ کی طبیعت ویسے فریش ہو جائے گی۔ کیونکہ جاب پہ جانے والی میری فرینڈ ہے بہت پیاری سی، وہ مجھے بتا دی بھئی ہم لوگ اگر جاب پہ صبح جاتے ہیں تو تیار ہو جاتے ہیں، سیٹ ہو جاتے ہیں، شام کو بہت تھک جاتے ہیں، پھر آ کے ریلیکس کرتے ہیں، اپنی اسکن کو ریلیکس کرتے ہیں۔ آپ خواتین صحیح ہیں، آرام سے شام میں سارا دن کام کر کے آرام سے شام میں ریڈی ہو جاتی ہیں۔ میں نے کہا بات تو یہ صحیح کر رہی ہے کہ ہم شام میں آرام سے اپنا گھر کے کاموں سے فارغ ہو کے، اس سے ہو کے ریلیکس ہو کے ریڈی ہو جاتے ہیں تو اچھا لگتا ہے، ہم خود بھی فریش فیل کرتے ہیں اور گھر والے بھی ہمیں دیکھ کے فریش فیل کرتے ہیں، کیونکہ گھر کی جو خاتون خانہ ہے نا، اس نے لے کے پورا اپنا گھر چلنا ہے، پورا گھر اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے، تو اسے فریش ہونا، اسے صحت مند ہونا، اس کا فریش رہنا بہت ضروری ہے۔ اگر آپ کی ماں، آپ کی بہن، جو آپ کی بیوی، جو آپ کا گھر سنبھال رہی ہے جس ٹائم میں، تو اگر وہ فریش ہے تو سمجھیں آپ کا پورا گھر فریش ہے، کیونکہ اس نے ہی گھر کو لے کے چلنا ہے۔ باہر کے کام جتنے مرد کر لیں، گھر میں جو کچھ کر لیں، مگر گھر کا مین جو پرپس ہے وہ اس گھر کی خاتون خانہ ہے، تو بہتر ہے اسے خوش رہنے دیں، صحت مند رہنے دیں، کیونکہ اگر وہ خوش ہوگی، صحت مند ہوگی تو آٹومیٹکلی وہ گھر کو بھی ویسے لے کے چلے گی، گھر کا ماحول بھی اچھا رہے گا، گھر والے بھی خوش رہیں گے، وہ بندی بھی خود بھی خوش رہے گی۔ تو انجوائے کریں، اگر آپ کی ہے جیب اجازت دیتی ہے تو ہلکی پھلکی شاپنگ کروائیں، اور ویسے اب تو ہمارے پاکستان میں کچھ ہو نہ ہو، سردیوں اور گرمیوں کی تو ہلکی پھلکی شاپنگ ضرور ہوتی ہے۔ اور یہ کلچز بڑے پیارے ہیں، ہاں لیم لائٹ کے کلچز بہت زبردست ہیں، مجھے ایک اور میری فرینڈ ہے، انہوں نے مجھے گفٹ بھی دیا لیم لائٹ کا، بہت پیارا سا کلچ ہے، طیبہ نے دیا، بڑا اچھا ہے، اور لیم لائٹ کے کلچز بہت اچھے ہیں۔ اچھا مجھے نا تھوڑے سے بڑے سائز کے کلچز پسند ہیں، اس میں جو میرے پاس آیا وہ اسی بلو میں جو ہے نا، سیم یہی کہیں میرون کلر کا آیا میرے پاس، بہت پیارا ہے وہ بھی کلچ بہرحال، اور میں خود بھی پرچیز کرتی رہتی ہوں جب میرا دل کرتا ہے، کوئی چیز اچھی لگتی ہے ریزنیبل، اور سب سے بڑی بات سیل میں جانے کی یہ بھی ہوتی ہے کہ آدھے پیسوں میں چیز مل جاتی ہے۔ اور اب آج کل تو فی الحال میں نے صرف اور صرف نا ونڈو شاپنگ کی ہے، کیونکہ آگے آ رہے ہیں نومبر، بس کچھ ہی دن ہے نومبر آنے میں، پھر لگے گی بلیک فرائیڈے، وائٹ فرائیڈے، وہ بلیسڈ فرائیڈے، برائٹ فرائیڈے، کچھ بھی کہیں آپ، اس کی سیل، اس میں کریں گے ہم انجوائے۔ اور سب سے بڑی بات، آپ ایک گھر کی خاتون خانہ ہیں، آپ اپنے آپ کو خوش رکھیں، صحت مند رکھیں، اپنا خیال رکھیں، دودھ پئیں، بادام کھائیں، اور کیا کہتے ہیں، وٹامن ڈی کی بہت ضرورت ہے، جتنا وٹامن ڈی، دھوپ ہے دھوپ سے لیں، ہم پاکستان والوں کو تو ویسے بھی دھوپ بہت ملی ہوئی ہے، مگر پھر بھی ہماری ہڈیوں کے اندر، خواتین کی ہڈیوں کے اندر بہت جلدی وٹامن کی کمیز ہو جاتی ہیں، تو اس کو برقرار رکھنے کے لیے اپنا بہت خیال رکھیں۔ وٹامن ڈی کی اگر آپ ڈاکٹر سے مشورہ کریں، وہ آپ کو دیتے ہیں ٹیبلٹ تو وہ کھائیں لازمی، ہفتے میں ایک دفعہ، کسی کی 15 دن میں ہوتی ہے، کسی کی مہینے میں ہوتی ہے، تو وہ بہت ضروری چیز ہے، کیونکہ آپ جس طرح آپ دیکھیں گے اگر آپ کے اندر کسی بھی وٹامن کی کمی ہوتی ہے تو آپ چڑچڑی، طبیعت خراب، سست، کچھ کام کرنے کو دل نہیں کرتا، تو اس کا یہی حل ہے کہ اپنی صحت کا خیال کریں، زندگی چھوٹی سی ہے، پتہ بھی نہیں چلتا گزر جاتی ہے، خوش رہیں، خوش رہیں، اب آپ خود ایک دفعہ بیٹھیں، اپنی محاسبہ کریں بیٹھ کے، دیکھیں آپ نے لائف کتنی جلدی آپ کی گزری ہے، پتہ چلا ہے لائف گزرنے کا، اتنے سال گزر گئے ہیں، آگے کیا بچا، کہتے ہیں نا کہ بس آگے زندگی یوں یوں بھاگی جا رہی ہے، زندگی تیز، بہت تیز چلی ہو جیسے، سیریسلی ایسے ہی فیل ہوتا ہے کہ زندگی بہت تیز چلتی ہے، تو اچھے اعمال کریں، خود بھی خوش رہیں، دوسروں کو خوش رہنے دیں، اور دعاؤں میں یاد رکھیں ایک دوسرے کو، دعا پلٹ کے واپس آتی ہے، اور سب ایک دوسرے کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں، اللہ حافظ۔